मौसमियाती तब्दीलियाँ, सैलाब, फिर हम देखते हैं कि अनप्रेसिडेंटेड रेन फॉल, अर्बन फ्लडिंग, हमने पिछले पूरे 2-3 महीने बेबहा सेगमेंट्स किए हैं मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से। उसके बाद इस्लामाबाद भी हमने देखा कि महफूज नहीं रहा क्लाइमेट चेंज से, ओले पड़े, इतने इतने बड़े साइज़ के ओले हमने इस साल देखे। पाकिस्तान में जंगली हयात के लिए भी अब ख़तरा बन चुका है क्लाइमेट चेंज। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक पाकिस्तान समेत 13 मुल्कों में जो नायाब बर्फ़ानी चीते जिसको स्नो लेपर्ड कहते हैं, अब वो जंगली माहौल में नापैद होता जा रहा है और पाकिस्तान में इसकी तादाद ख़तरनाक हद तक कम हो गई। आपको पता है कि सियाह बाकायदा पाकिस्तान टूरिस्ट आते थे सिर्फ इस स्नो लेपर्ड की साइटिंग के लिए, इसको देखने के लिए। आप चेक करें, और अभी जो हमारे पास स्टैट्स बताए जा रहे हैं साइंसी तहकीक के मुताबिक वो ये कि पूरे मुल्क में सिर्फ 165 से ज़ायद बर्फ़ानी चीते बाकी रह गए, यानी कि इनकी नस्ल इस तरीके से एक्सटिंक्ट होती जा रही है। और वक्त से पहले इसकी वजूहात क्या हैं जी? शदीद गर्मी बताई जा रही है, क्लाइमेट चेंज, हॉट वेदर है, और साथ ही बताया जा रहा है जी कि जो ख़ास तौर पे दीगर भी जो हमारे लाइफ स्टॉक है उसमें भी कमी होती जा रही है। दैट इज़ ऑल्सो अलार्मिंग, यानी गाय भैंसों इनके बारे में बताया जा रहा है। अच्छा, मैं कहीं पर पढ़ रहा था स्नो लेपर्ड्स के हवाले से, तो स्नो लेपर्ड्स बेसिकली एक तो ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं वहाँ पर, दूसरी बात ये है कि बहुत ज़्यादा जो फ्लक्स ऑफ टूरिज़म है ना, तो उसकी वजह से जो पोल्यूशन है वो इतनी ज़्यादा हो गई है इनके एरियाज़ में कि वो उनकी अफजाइश नस्ल नहीं हो पा रही। दे कैन नॉट ब्रीड एनी फर्दर क्योंकि उनको वो एग्जैक्ट जो उनको एनवायरनमेंट सूटेबल चाहिए वो नहीं मिल रहा उनको। वहाँ पर इतना धुआं हो गया है, इतनी पोल्यूशन हो गई है, इस वजह से ये एक्सटिंक्ट होते जा रहे हैं और ये बहुत ख़तरनाक बात है। अच्छा, ना सिर्फ हम इनकी बात कर रहे हैं, ज़रा हम जो मोर हैं उनकी बात भी कर लेते हैं। थर में मोर बहुत पाए जाते हैं, तो थर में पिछले कई साल से आपको पता है ज़रा थर मशहूर है अपने गर्म मौसम की वजह से, लेकिन वहाँ पर फिर भी सरवाइव कर रहे थे। लेकिन जो हालिया क़हत साली हुई है उसके बायस मरने वाले जो मोरों की तादाद है उसमें भी इजाफा हो रहा है। तो यहाँ से हम देख रहे हैं जो साइबेरियन बर्ड्स आया करते थे और बड़ा सीज़न यहाँ पर होता था, वो जी परिंदे भी अब हिजरत हम देख रहे हैं उस तरह से नहीं कर रहे हैं। पाकिस्तान में जो मकामी तोते हैं उनकी जो नस्लें हैं वो भी ख़तरे से दौचार हैं। तो ये जो तमाम तर कहते हैं ना जंगलात की बेदरी कटाई, हम जो उनका नेचुरल हैबिटेट जो है वो इंसान अब उस पर कब्ज़ा करता जा रहा है। वो तमाम तो जो जंगल हमारे यहाँ श्रिंक होता जा रहा है, फॉरेस्ट श्रिंक होता जा रहा है जो इनका नेचुरल हैबिटेट है, और इस तरीके से फिर हम आवाज़ तो उठाते हैं लेकिन इस पर स्टेप्स क्या लिए जा रहे हैं? बिल्कुल, और ना सिर्फ जंगली हयात बल्कि जो आपके आबी हयात हैं। आपको पता है कि इंडस रिवर में हमारे डॉल्फिन पाई जाती थी, पिंक कलर की डॉल्फिन होती थी, एक्सटिंक्ट हो गई, बहुत कम तादाद में रह गई हैं, हमारे इंडस में होती थी वो। तो द पॉइंट इज़ कि मौसमियाती तब्दीलियाँ इतनी शिद्दत इख्तियार करती जा रही हैं, वर्स्ट सर्कमस्टांसेस हैं। जो मैन मेड जो इस वक्त चीज़ें हैं ना, जिसे आप स्मोक कह लें, जिसमें आप पोल्यूशन कह लें, और समंदर में जो फेंके जा रहे हैं, जो प्लास्टिक जो फेंका जा रहा है, ये सब इन जंगली हयात के लिए जो है ख़तरनाक है। तो चले जी आगे बढ़ते हैं, ज़रा बात कर लेते हैं कि इन जो मसाइल है उसका हल क्या निकाला जा सकता है और कितना पाकिस्तान इससे मुतासिर हो रहा है। और हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जी वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट सैयदुल इस्लाम साहब। थैंक यू सो मच इस्लाम साहब ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो बताइएगा, कुछ वजूहात हमने बता दी, लेकिन जो हम बता रहे हैं कि बर्फ़ानी चीते की अगर हम बात कर लें तो वाकई क्या इनकी तादाद इतनी ही कम रह गई है? जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा। बर्फ़ानी चीते की तादाद बिल्कुल कम हो गई है। एक वक्त था जिसमें पाकिस्तान में तकरीबन कोई 400-500 लेपर्ड पाए जाते थे, स्नो लेपर्ड, लेकिन तकरीबन पिछले 25-30 साल में इनकी कमी जो है ना ये हुई है, और ये तकरीबन कोई 200 से नीचे, जिस तरह आपने कहा कि 70 के करीब, 170 या 160 के करीब रह गए हैं। अच्छा, तो वजूहात आप ज़रा बताइएगा, क्या सिर्फ जो हम नेचुरल हैबिटेट नहीं मिलना और जंगलात का ख़त्म होना, गर्मी ज़्यादा होना, यही वजूहात है सर? जी बिल्कुल, गर्मी सबसे बड़ी वजह है, क्योंकि जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है उसकी रेंज जो है ना वो कम होती जा रही है। उसका जो होम रेंज है वो ट्री लाइन से ऊपर होता है, तो जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है ट्री लाइन जो है ना वो भी ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है, और लोग भी उन इलाकों में ऊपर की तरफ ही आबाद हो रहे हैं। जो स्नो लेपर्ड का एरिया है उसमें जो हर्डर्स हैं, जो भेड़ बकरी पालने वाले होते हैं, वो समर सीजन में ये बहुत ज्यादा ऊपर चले जाते हैं। वैसे 10,000 11,000 फीट पे तो ये परमानेंटली रह रहे होते हैं,
لیکن سمر سیزن میں یہ اور اوپر جا کے جو ہے نا اپنے بھیڑ بکریاں پال رہے ہوتے ہیں، اور بہت زیادہ بھی ہوتے ہیں۔ ان بھیڑ بکریوں کے زیادہ ہونے کی وجہ سے جو وہاں کا مقامی شکار ہیں، ان کا مارخور ہے، آئیبیکس ہے، ان میں کمی ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ جو چراگاہیں ہیں وہ بے تحاشا جو مال مویشی ہے اس سے کم ہوتے جا رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے ان کا پرے اسپیسی بھی کم ہو رہا ہے۔ اچھا اور سعید صاحب، ساتھ اگر ساتھ اس جی کی پلیز کنٹینیو۔ سعید صاحب، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اگر ہم جنگلی حیات کی بات کریں، پرندوں کی خاص طور پر موسمیاتی تبدیلیوں سے کون کون سی پرندوں کی نسلیں ہیں، کون سی سپیشیز ہیں جو کہ ناپید ہوتی جا رہی ہیں یا ناپید ہو چکی ہیں؟ جی صاحب صاحب، پرندوں کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس میں ریزیڈنٹ برڈز بھی ہوتی ہیں اور مائگریٹری بھی ہوتی ہے۔ تو مائگریٹری برڈز کے اوپر بھی خاطر خواہ اثر پڑا ہے اس کلائمیٹ چینج کا، کیونکہ اس کی وجہ سے بہت سارے جو ایریاز ہیں، پانی ہے جہاں پہ، جیسے ہمارے پاس لیکس ہیں بہت سارے، ہالیجی ہے، کینجر لیک ہے، منچر لیک ہے، لگونز ہے ہمارے پاس، نرلی اور جبو لگون ہے، رن آف کچھ کا ایریا ہے، تو اس میں ٹھیک ٹھاک پانی کی کمی ہو گئی ہے، اور ساتھ ساتھ پولوشن بھی ہے۔ ان ایریاز میں پولوشن بھی بہت زیادہ ہو رہا ہے، ہنٹنگ کا بہت زیادہ اثر ہے ان پرندوں کے اوپر، جس کی وجہ سے ان کی مائگریشن روٹس بھی چینج ہوئی ہے۔ یہ سائبیریا اور رشیا اور ان ایریاز سے ہوتے ہوئے ہمارے پاس سٹاپ اوور کرتے کرتے جو ہے نا نیچے سندھ تک چلے جاتے ہیں، اور سندھ میں ان کا بے تحاشا شکار بھی ہوتا ہے، اور پھر ان مسائل سے بھی جو ہے نا یہ خاطر خواہ کم ہو گئے ہیں۔ اچھا، ہم یہاں اس پہ میں ہاں جی اس طرح جیسے ڈکس کی اسپیشیز ہے، کارمورنٹس ہیں، گلز ہیں، اور جو سنگنگ برڈز ہیں اس کے اوپر سب سے زیادہ کلائمیٹ کا اثر ہوا ہے۔ اچھا، ہم تو جی یہاں سن رہے تھے جی مقامی جو طوطے ہیں ان کی تعداد بھی کم ہوئی ہے، یہ تو گھروں میں پالے جاتے ہیں اور عرصہ دراز سے ایک ٹریڈیشن، ایک روایت ہے، تو ان کی بقا کیوں خطرے میں ہے؟ اچھا، اس کی بھی کئی وجوہات ہیں۔ اس میں سب سے پہلے تو ڈیفارسٹریشن بہت زیادہ بڑے پیمانے پہ ہیں۔ جس طرح طوطے ہیں، طوطے خاص طور پہ جو شیشم برگد کے درخت ہوتے ہیں، تو یہ جو گرین پیراکیٹس ہیں ہمارے، وہ ان میں بہت زیادہ جو بسیرا کرتے ہیں۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ برگد اور شیشم کے بڑے بڑے درخت جو ہے نا وہ کٹ گئے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہمارے جو ماؤنٹین ایریاز میں اس میں بھی بڑی تیزی سے ڈیفارسٹریشن ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ہماری 4 اقسام طوطوں کی پائی جاتی ہے پاکستان میں، اور وہ سارے کے سارے اب بہت ہی ولنریبل سٹیج پہ آ گئے ہیں، یعنی ڈکلائننگ سٹیج ہے، بالکل جو ہے نا خاتمے کے قریب ہے۔ جی اور سعید صاحب، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بڑے حیران کن طور پر کہ جو لائف سٹاک اینیملز ہیں ہمارے، خاص طور پر جو ڈیری اینیملز ہیں، ان کی افزائش میں بھی کمی آ رہی ہے، ان کی نسل میں بھی کمی آ رہی ہے۔ تو وہ تو دیہات میں بھی پالے جاتے ہیں، شہروں میں بھی پالے جاتے ہیں، دونوں جگہوں کا موسم کس طریقے سے متاثر کر رہے ہیں ان اسپیشیز کو، ڈیری اینیملز کی؟ دیکھیں، اگر ہم پہاڑی علاقوں کی بات کریں تو پہاڑی علاقوں میں چراگاہیں جو ہے نا وہ ڈیگریڈ ہو رہی ہے، بہت زیادہ مال مویشی رکھنا بھی ایک طرح سے جو ہے نا نقصان ہوتا ہے، تو چراگاہیں ساری ڈیگریڈ ہو گئی ہیں، اور وہاں پہ بھی جو گرمی کا اثر ہے وہ بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ مال مویشیوں میں ویکسینیشن کو لوگ اہمیت نہیں دیتے، تو ویکسینیشن نہ ہونے کی وجہ سے مختلف بیماریوں کا باعث بن کے جو لائف سٹاک ہے وہ مر رہے ہیں لوگوں سے، اور ان کی ملک پروڈکشن میں بھی ٹھیک ٹھاک کمی آ رہی ہے۔ یعنی ایک اندازے کے مطابق اگر آپ دیکھا جائے تو اگر 1 ڈگری ٹمپریچر میں جو ہے نا بڑھوتری آ رہی ہے، تو اس سے کم از کم 5-6% جو ہے نا وہ دودھ اور ڈیری پروڈکٹ میں ان کی کمی آتی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سعید الاسلام صاحب، آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا۔ دیکھیں، نہ صرف انسان متاثر ہو رہے ہیں بلکہ ہمارے جانور بھی اس چیز سے بہت متاثر ہو رہے ہیں۔ چلیں جی، رانا ثناء اللہ اس وقت گفتگو کر رہے ہیں۔